Media queries. What is a media query? CSS 3 में हमारे पास एक नई टेक्निक ऐड हुई है जिसको हम कहते हैं मीडिया क्वेरी. हम मीडिया का जो कीवर्ड है इसको यूज़ करके एक रूल सेट डिफाइन करते हैं कि बेस्ड ऑन सर्टेन कंडीशंस जो है कौन सी CSS प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो हमने किस तरह से अप्लाई करनी है. इसको एग्जांपल से अंडरस्टैंड करते हैं बेहतर. लाइक इन दिस एग्जांपल हमने कोशिश की है कि जब भी ब्राउज़र की विंडो जो है उसका साइज 500 पिक्सल से छोटा हो तो वो बैकग्राउंड का कलर जो है उसका बॉडी का उसका चेंज कर दे. सो वी यूज इट लाइक दिस कि हम सिंपल @मीडिया जो है एज अ कीवर्ड यूज करते हैं और इसके बाद इसके अंदर ओनली स्क्रीन एंड मीन्स कि सिर्फ स्क्रीन पे ही अप्लाई होगा. हमने मैक्स विड्थ दी कि इस पर्टिकुलर विड्थ से नीचे जितनी भी अगर इसका साइज होगा इससे कम जो साइज होगा उस पर ये पर्टिकुलर जो सेट ऑफ प्रॉपर्टीज होंगी वो अप्लाई की जाएंगी. यहाँ पे हम किसी भी एलिमेंट पे कोई भी CSS प्रॉपर्टी जो है वो अप्लाई कर सकते हैं. लाइक इन दिस पर्टिकुलर एग्जांपल हमने सिर्फ बॉडी के जो कलर है बैकग्राउंड वो हमने चेंज किया है. हम मीडिया क्वेरीज की मदद से मल्टीपल ब्रेक पॉइंट्स ऐड कर सकते हैं इन अवर CSS के अगर एक पर्टिकुलर जो है आपका स्क्रीन साइज जो है एक खास लिमिट पर आए तो उसके बाद जो है CSS की प्रॉपर्टीज़ को किस तरह से चेंज करना है. वी कैन डू दैट यूजिंग मीडिया क्वेरीज. क्योंकि हमें डेस्कटॉप के ऊपर हमारे पास स्क्रीन साइज जो है वो डिफरेंट होता है एंड जो नॉर्मल टिपिकल हमारा लेआउट है इट विल बी समथिंग लाइक दिस. लेकिन इसी लेआउट को अगर हम फ़ोन पे लेके जाएं मोबाइल फ़ोन्स पे तो हमें इसको चेंज करना होगा कि हमें जो मेन्यू है हमारा वो हमारा कंप्लीट जो है हमारे स्पैन करेगा हमारी टोटल विड्थ के ऊपर. हमारा जितना कंटेंट है वो मेन्यू के फिर नीचे आएगा. सो वी कैन ऐड डिफरेंट ब्रेक पॉइंट्स के डेस्कटॉप के पर्टिकुलर साइज के ऊपर हमें क्या करना है और जब हमारा एक खास साइज जो है वो एक खास पिक्सल वैल्यू से कम हो तो फिर हमें जो है ना फिर हमें किस तरह से हमारे डिज़ाइन को बिहेव करना है. लाइक इन दिस एग्जांपल हमने यहाँ पर स्मॉलर स्क्रीन जो हैं जो 768 पिक्सल से छोटी स्क्रीन्स हों उनके लिए जो है अपना हमारा जो कॉलम्स हैं कॉल 1 कॉल 2 कॉल 3 और इनको हमने विड्थ इनकी वैल्यू जो है वो चेंज की है. रिमेंबर कि हम जब रिस्पॉन्सिव डिज़ाइन की बात करते हैं तो एक बेहतर तरीका यही है कि हम अपने स्क्रीन को डिवाइड करते हैं 12 कॉलम्स के अंदर और उन 12 कॉलम्स को फिर उसकी 100% के ऊपर जो उसकी वैल्यू होती है उसको हम डिवाइड करते हैं विद वैल्यू 12 और जितनी भी उसकी कॉलम्स बनते हैं उन सबको हम उसी तरीके से कॉलम्स की विड्थ वैल्यू जो है सेपरेटली डिफाइन करते हैं. लेकिन अगर हम यही चीज़ जो है हम अप्लाई करें मोबाइल फ़ोन्स के लिए तो मोबाइल फ़ोन्स के ऊपर वही हमारे जो ग्रिड्स हैं दे शुड कम नॉट इन एक दूसरे के सामने आने के बजाय एक दूसरे के नीचे जो है वो उसकी वैल्यूज़ को आना चाहिए ताकि हमारे पास जो है वर्टिकल स्क्रॉलिंग बेशक हो लेकिन हॉरिजॉन्टल स्क्रॉलिंग ना हो. इस पर्टिकुलर एग्जाम्पल में हमने मीडिया रूल की मदद से सेपरेट किया है कि हमारे पास पहले जो क्लासेस थी वो हमने अलग से डिफाइन की लेकिन उसके बाद हमने सिर्फ रूल डिफाइन किया कि सिर्फ उन पर्टिकुलर स्क्रीन साइज इन स्क्रीन्स के ऊपर जहाँ पे वैल्यू जो है आपकी स्क्रीन की 768 पिक्सल से छोटी होगी सिर्फ वहाँ पर जो है ये पर्टिकुलर CSS अप्लाई होगी कि सिर्फ वहाँ पर जितनी भी कॉल की क्लासेस हैं उन सब के ऊपर हमने विड्थ जो है उसकी 100% कर दी है. यहाँ पे व्हाट इज अ मोबाइल फर्स्ट डिजाइनिंग. जब भी हम बात करते हैं कि जब हम रिस्पॉन्सिव डिज़ाइन बना रहे हों तो हम हमेशा जो है कोशिश करते हैं कि अपने डिज़ाइन को हमेशा इम्प्लीमेंटेशन के वक्त मोबाइल फर्स्ट रखें. दिस सिंपली मीन्स कि हम अपनी जितनी CSS डिफ़ाइन करें हम जितना भी अपने उसको सबसे पहले कंसिडर करें कि मोबाइल के ऊपर इसकी वैल्यूज़ किस तरह होंगी और फिर जो है वो केसेस डिफ़ाइन करें कि जब स्क्रीन साइज़ जो है वो मोबाइल से ज़्यादा बड़ी होगी तो हमें हमारे CSS को किस तरह से मॉडिफाई करना है हमें. जिस तरह हमने पिछले एग्जांपल में देखा कि हम वैल्यूज जो हैं मीडिया क्वेरीज की मदद से चेंज कर रहे थे CSS की जब हमारी स्क्रीन साइज 768 से नीचे हो जाए. हम इसी को अगर रिवर्स कर दें कि हम कहें कि जब हमारी स्क्रीन साइज पर्टिकुलर साइज से ज़्यादा हो जाए यानी कि हम बेसिकली जो रूल्स हैं जो हम अपने CSS में डिफाइन करेंगे वो हम सारे बताएंगे उस बेसिस पे कि जिस वक्त हमारी जो है स्क्रीन साइज है वो छोटी है और हम मोबाइल के ऊपर जो है डिस्प्ले कर रहे हैं. लेकिन फिर हम स्पेशल कंडीशंस जो है मीडिया क्वेरीज की मदद से लगाएंगे उस केसेस के लिए जब हमारी स्क्रीन साइज जो है बड़ी हो स्पेसिफिकली फॉर डेस्कटॉप या टैबलेट्स के. लाइक इन दिस एग्जांपल हमने जो है वही स्पेसिफिक जो CSS है जो हम मोबाइल फोन्स पे अप्लाई करना चाहते हैं वो हमने
کنڈیشن سے باہر رکھی ہے اور صرف اسپیسیفک کنڈیشن جہاں پہ ہم چاہتے ہیں کہ من وڈتھ 768 پکسل. دس مینس کہ جہاں پہ اس سے ویلیو بڑی ہوگی وہاں پر ہمارے صرف اور صرف جو ہے یہ پرٹیکولر CSS جو اپلائی ہوگی. سو دس سمپل اپروچ از کالڈ موبائل فرسٹ اپروچ, کہ ہم سب سے پہلے جو ہے موبائل کے لیے ڈیفالٹ جو ہے کوڈ لکھتے ہیں CSS کا, اور اسپیسیفک جو کنڈیشن ہے وہ صرف اور صرف اس وقت لگاتے ہیں جب اسکرین سائز جو ہے موبائل سے سائز سے بڑی ہو رہی ہو. وین وی آر ایڈنگ ڈفرنٹ بریک پوائنٹس, تو ہمارے پاس لمٹ نہیں ہوتی کہ ہم صرف ایک یا دو بریک پوائنٹس ہی ایڈ کریں. وی کین ایڈ ملٹیپل بریک پوائنٹس بیسڈ آن اوور کنڈیشنز. ہم ملٹیپل اسکرین ریزولوشنس کو ہینڈل کر سکتے ہیں سیپریٹلی. نارملی جو ہے ہم اس کو ہینڈل اسی طرح سے کرتے ہیں کہ ہم ایک موبائلس کے لیے رکھتے ہیں جو کہ ہماری موبائل فرسٹ کے اندر ڈیفالٹ ہماری CSS ہوتی ہے. اس کے بعد ہم اس کو ٹیبلٹ کے لیے جو کہ ان سرٹن کیسز 600 پکسل سے اوپر ہوتی ہے جس کی ویلیو, اور اس کے بعد ہم جو ہے تھرڈ ایک بریک پوائنٹ ایڈ کرتے ہیں جہاں پر ویلیوز ہماری 768 پکسل سے زیادہ ہوتی ہے. 768 پکسل سے زیادہ کا مطلب کہ وہ ڈیسک ٹاپ کے اوپر ہم اس کو ڈسپلے کرنے جا رہے ہیں. سو ہم ڈیفالٹ کے اندر ہم سمپل موبائل فونس کے لیے اس کو ویلیو کو رکھیں گے, اس میں ہمیں کوئی کنڈیشن نہیں لگا رہے. دس مینس کہ یہ وہ CSS ہے جو کہ بائی ڈیفالٹ جو ہے اپلائی ہو رہی ہوگی آپ کی پیج کے اوپر. اس کے بعد ہم کنڈیشن اپلائی کر سکتے ہیں کہ میڈیا کوئری کی مدد سے کہ ہم نے میڈیا کا کی ورڈ یوز کیا اونلی اسکرین اینڈ, اور منیمم ویڈتھ 600 پکسل دی. اس کا مطلب کہ جہاں منیمم 600 پکسل سے زیادہ ویلیو آئے گی وہاں پہ یہ پرٹیکولر CSS جو ہے وہ اپلائی کرے. اور اسی طرح سے اس کے فوراً بعد ہم نیچے جو ہے نیکسٹ جو ہے بریک پوائنٹ ایڈ کر سکتے ہیں یوزنگ دا میڈیا کوئری, کہ ہم میڈیا کا کی ورڈ یوز کریں اور اس کے بعد جو ہے من ویڈتھ 768 پکسل لکھ کے اس کے اندر جو ہے جو بھی ہماری CSS ہوگی یہ پرٹیکولر CSS وہ ہوگی جو کہ اس پرٹیکولر اسکرین پہ اپلائی ہونی ہے جہاں پہ 768 پکسل سے زیادہ اسکرین سائز ہوگا ہمارا. میڈیا کوئریز کی مدد سے ہم صرف سائز ہی نہیں بلکہ اورینٹیشن کو بھی چیک کر سکتے ہیں. موسٹلی جس طرح ہمارے پاس iPad یا ہمارے پاس ٹیبلٹس ہوتے ہیں, ان کے اورینٹیشن کی بیس کے اوپر ہم اپنی CSS کی ویلیوز کو بھی چینج کر سکتے ہیں. ہاؤ ول ڈو دیٹ؟ ہمارے پاس اس کے لیے بہت آسان سا رول ہے کہ ہم اسی طرح سے میڈیا کو یوز کرتے ہیں کی ورڈز اونلی اسکرین ہے, اور اس کے اندر اورینٹیشن کی ویلیو جو ہے اس کو چیک کر لیتے ہیں کہ اگر وہ لینڈسکیپ ہے تو ہمیں پرٹیکولر جو ہے CSS کی ویلیوز کو کس طرح سے چینج کرنا ہے. لائک ان دس ایگزامپل ہم نے لینڈسکیپ کے کیس کے اندر آپ کی باڈی کی جو بیک گراؤنڈ کلر ہے اس کو لائٹ بلو میں چینج کیا ہے. وی کین یوز اینی CSS ان دس پرٹیکولر رول سیٹ. سو وی ہیو سین کہ ہم میڈیا کوئریز کی مدد سے CSS3 میں پرٹیکولرلی ڈفرینٹ بریک پوائنٹس ایڈ کر سکتے ہیں بیسڈ آن ڈفرینٹ اسکرین ریزولوشن اینڈ ایون ڈفرینٹ اورینٹیشن, اور تمام جو ڈفرینٹ کیسز ہیں ان کے لیے ہم اپنی CSS جو ہے اس کو ڈفرینٹ کر سکتے ہیں. سو دا آئیڈیا از کہ ہم اپنا کانٹینٹ سیم رکھیں, کانٹینٹ کو صرف لے آؤٹ کرتے وقت اس چیز کا خیال رکھیں کہ ہم نے کانٹینٹ کو پراپرلی کالمس کے اندر ڈیوائڈ کیا ہے, اور پھر ہم CSS کے اندر میڈیا کوئریز کی مدد سے ڈفرینٹ بریک پوائنٹس ایڈ کریں اسپیسیفکلی کس اسکرین سائز کے لیے اوپر ہم اس کو کس طرح ڈسپلے کرنا چاہتے ہیں. ڈیفالٹ میں ہمیشہ آپ موبائل کی جو CSS ہے اس کو رکھیں گے, اس کے بعد آپ جو ہے اس سے جو بڑی اسکرین سائز ہے لائک فار ٹیبلٹس اس کی اسکرین سائز کی CSS کو ڈیفائن کریں گے, اینڈ دین وی پروسیڈ ٹوورڈ ڈیسک ٹاپ, اور ڈیسک ٹاپ کی آپ اس طرح سے جو ہے CSS کی ویلیوز اس کو ڈیفائن کریں گے. ریمبر کہ آپ میڈیا کوئریز کے اندر ان رول سیٹس کے اندر کسی بھی طرح کی CSS کوئی بھی CSS کی ویلیو جو آپ اسٹینڈرڈ دیتے ہیں وہ آپ ان پرٹیکولر رولس کے اندر جو ہے اسی طریقے سے ایڈ کر سکتے ہیں.